उम्मुक, तेरी माँ के साथ उसने सलूक करो। काला सुम्मा मन, अल्लाह के नबी उसके बाद कहा उम्मुक, तेरी माँ। काला सुम्मा मन, अल्लाह के नबी फिर कौन? फरमाया उम्मुक, तेरी माँ। काला सुम्मा मन, चौथी मरतबा कहा अल्लाह के नबी उसके बाद कौन? काला अबू, कहा चौथी मरतबा तेरे बाप का नंबर आता है। माओं की कदर पूछनी है तो उनसे पूछो जिनसे माएं छिन चुकी हैं, जिनकी माएं दुनिया से जा चुकी हैं। माएं किस तरह की थी? भाइयों, मरियम थी जिसका बेटा ईसा था, वो आमिना थी जिसका बेटा मोहम्मद था अलैहिस्सलाम। मां को अपने बेटों से मोहब्बत होती है, सभी तौर पर मां को अपने बेटे से प्यार होता है। सुफियान सौरी की मां कहती है मेरे बेटे मुझे तुमसे बड़ी मोहब्बत है, जाओ इल्म हदीस हासिल करो, एक हदीस ज़बानी याद करके सुनाओ, एक दिरहम तुम्हें इनाम दूंगी। क्या बुखारी रहमतुल्लाह की मां, बेटा पैदा हुआ, पैदा होने के बाद बेटा नबीना हो गया, दिल में अफसोस हुआ, अल्लाह मैं तो इसको बड़ा आलिम बनाना चाहती थी, मुहद्दिस बनाना चाहती थी, और रात तहज्जुद के टाइम उठ के अपने बेटे की बिनाई के लिए दुआएं मांगती है। माओं को अपने बेटों से कितना प्यार होता है, कितनी मोहब्बत होती है। हुज़ैफा रज़ी अल्लाह अन्हु की मां अपने बेटे से कहती है कि मेरे बेटे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास कब जाओगे? फरमाया मां 3 दिन के बाद जाऊंगा। कहा नहीं बेटे सब्र कैसे करोगे? 3 दिन अल्लाह के नबी का चेहरा नहीं देखोगे? वो उम्मे सुलैम थी जिसका मासूम छोटा सा अनस का बच्चा है, और मां कहती है कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, मेरे बेटे जुबान से कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह, जन्नत के अंदर दाखिल हो जाओगे। और लोग अल्लाह के नबी के पास तोहफे लेकर आए, और उम्मे सुलैम अपने नन्हे अनस को लेके आई। अल्लाह के नबी, लोगों ने आपके सामने बड़ा कुछ पेश किया है, मगर मेरे पास ये नन्हा सा अनस है, इसी को कबूल कर ले। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, सही बुखारी की हदीस है, अय्युल अमली अहब्बु इलल्लाह, अल्लाह के नबी रब को सबसे ज्यादा महबूब अमल कौन सा है? फरमाया अस्सलातु अला वक्तिहा, और रब की मोहब्बत के दावे करने वालों, जो 5 वक्त की नमाज नहीं पढ़ता रब का महबूब हो सकता? अस्सलातु अला वक्तिहा, नमाज को टाइम पे पढ़ना रब को सबसे ज्यादा महबूब अमल है। काला सुम्मा मन, अल्लाह के नबी सुम्मा आइयो, उसके बाद कौन सा बेहतर अमल है? फरमाया बिर्रुल वालिदैन, वालिदैन की फर्मा बरदारी करना। काला सुम्मा आई, उसके बाद फरमाया अल जिहाद फी सबीलिल्लाह। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आया नब्बियुकुम, क्या तुमको ना बताऊं? कुछ लोग अपने मां बाप को गालियां देते हैं, अपने मां बाप पे लानतें देते हैं। साहबा ने पूछा अल्लाह के नबी वो नाफरमान कौन, गुस्ताख कौन है? कहा वालिदैन को तो गाली देने की जरूरत हमारे यहां तो कोई नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जब तुम किसी के वालिदैन को गाली देते हो तो वो तुम्हारे वालिदैन को गाली पड़ जाती है। और लोगों के मां बाप को गाली देने वालों, अपने मां बाप के दुश्मन हो, अपने मां बाप को गालियां दे रहे हो, अल्लाह ताला ने इसे मना फरमाया है, और नबी कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी इसे मना फरमाया है। भाइयों, अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर और अहादीस के अंदर कितने हुक्म दिए हैं कि मां बाप की फरमाबरदारी करो। मां कितनी मुश्किल झेलती है, मां कितनी मुश्किलात को बर्दाश्त करती है, मां कितने मसाइब झेलती है, मां बाप कितने दुख लेते हैं, मगर अपनी औलाद को भूखा रहने देते। बच्चा छोटा सा पेशाब कर दे तो मां जल्दी से उसको वहां से उठाकर खुश कपड़े पे डाल देती है और खुद गीले कपड़े पे सारी रात गुजार देती है। अपने बेटे का मां इतना ख्याल रखती है, और वो औलादें भी फरमा बरदार थी अपने मां बाप की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल को देखने आए, घर में उनकी बीवी है, देखो तरजीह किसको दी जा रही है, घर में बीवी है। बीवी से पूछा कैसा है तुम्हारा खामन, कैसा गुजारा हो रहा है? कहती है गुजारा अच्छा नहीं है, भूखे मरते हैं, मिस्कीन है, फलां फलां शिकरे करने शुरू कर दिए, मेरा ख्याल ही नहीं रखता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम वापस चले गए, कहा इस तरह एक बूढ़ा आया था, और जब तुम्हारा खामद आए तो उसको कहना घर की तहरीर बदल ले। घर में आए, कहा कौन आया था? कहा एक बूढ़ा आया था, कहता था घर की दहलीज बदल लो। कहा फिर मैं तुमको तलाक देता हूं, मेरे घर से निकल। बाप की बात मान के बेटे ने तलाक दे दी। दूसरी मर्तबा आए, उस औरत ने कहा मेरा खामन बड़ा अच्छा है, अच्छा सलूक करता है, गुजारा हो रहा है। तो कहने लगे अब के मर्तबा इस्माइल आए, उसको कहना घर की दहलीज ना बदले, ये बड़ी अच्छी दहलीज है।
گھر میں آئے, بیوی سے پوچھا تو کہا وہ میرا باپ تھا اور مجھے مشورہ دے گیا ہے کہ تم بڑی اچھی عورت. باپ کی بات ماننے والے تھے, باپ کی فرما برداری کرنے والے تھے, باپ کے حکم کو تسلیم کرنے والے تھے. جب باپ نیک ہوتے ہیں, باپ متقی ہوتے ہیں, باپ پرہیزگار ہوتے ہیں تو اولادیں اسماعیل علیہ السلام کی طرح ہوتی ہیں. یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. ابا جان کہتے ہیں اے میرے بیٹے میں نے خواب کے اندر دیکھا تیری گردن پہ چھری پھیر رہا. قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. ابا جان جو آپ نے دیکھا ہے اس پہ عمل کر دیجیے گا, کبھی میں انکار نہیں کروں گا. بیٹا گردن کٹوانے کے لیے تیار ہے. محترم بھائیو, اپنے ماں باپ کو غنیمت جانو, ماں باپ کی فرما برداری کرو. ماں باپ تمہیں جھڑک دے, ماں باپ تمہیں کوئی بات بھی کہے تو ماں باپ کی بات برداشت کرو. اللہ کہتے ہیں فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما. ماں باپ کو اف تک نہ کہو, نہ ڈانٹو, نہ جھڑکو, نہ برا بلا کہو, نہ گالی دو, بلکہ اللہ کہتے ہیں وقل لہما قولا کریما. ان کے لیے اچھی اچھی باتیں, نرم نرم باتیں کیا کرو. آج کل ہمارے ہاں کہتے ہیں دیکھو باپ بوڑھا, اس کو سمجھ ہی کوئی نہیں, اس کو عقل ہی نہیں. ایک مرتبہ جواب دیا پھر پوچھنے لگتا ہے. بیٹا گھر میں آئے, رات دیر ہو جائے تو ماں جاگتی رہتی ہے میرا بیٹا آئے گا. بیٹے کے انتظار میں ماں کو نیند نہیں آتی اور بیٹا آتے ہی بیوی کے پاس چلا جاتا ہے. ماں منتظر ہے اپنے بیٹے کی, ماں ہی کرتی ہے, ماں سسکیاں لیتی ہے, ماں آنکھوں سے آنسو بہاتی ہے میرا بیٹا. اور ماں کے سامنے بیٹا کہتا ہے اب تیرا میرا رشتہ کیا ہے. بوڑھی ماں, بوڑھا باپ دیکھو جی بات بات پہ کہتے ہیں ہمارے پاس بیٹھے رہو, ہم سے باتیں کرو, اتنا ہمارے پاس ٹائم کہاں ہے, اتنا وقت ہمارے پاس کہاں ہے. اور دیکھ تیری ماں نے کتنی دیر تجھ کو اپنے پاس رکھا, تیری ماں تجھے کھلاتی ہے. آج بوڑھا باپ کوئی ایک چیز کا سوال کر لے, 5 مرتبہ ایک ہی چیز کا نام پوچھ لے تو بیٹا کہتا ہے باپ پاگل ہو گیا, سٹھا گیا, اس کو کسی کی سمجھ نہیں ہے. اور جب تو بچہ تھا تو سینکڑوں مرتبہ کہتا تھا کہ اس کا نام کیا ہے, اس کا نام کیا ہے, اور ماں بار بار کہتی تھی اور ننھے معصوم. جب تو ماں کی بات کا جواب دیتا تھا اور جب ماں سے سوال کرتا تھا تو ماں تجھ کو دیکھ کے اس کو کتنی خوشیاں ملتی تھی. اپنے لال کو دیکھ کے, اپنے معصوم کو دیکھ کے, اپنے لختے جگر کو دیکھ کے ماں خوشیاں لیتی تھی, ماں خوش ہوتی تھی. میرا بیٹا جوان ہو گیا ہے, میرا بیٹا بڑا ہو گیا ہے. انتظار میں رہتی, سرما ڈالتی, پرورش کرتی, کھانا کھلاتی, لقمے ڈالتی. ماں اتنا احترام تیرا کرتی ہے. جب وہ بوڑھی ہوگی ہے تو جنت کیوں نہیں دیتا؟ کیوں ماں باپ کا احترام نہیں کرتے ہو؟ اور جہنموں کے سودے نہ کرو. بوڑھا باپ ہے, سفید بال ہے, کمر جھکی ہے, خدمت کر لو جی بھر کے. اللہ کی قسم رب کا وعدہ ہے کہ جنت تمہیں دوں. بھائیو جنتوں کے سودے ہیں, ماں باپ تمہیں مل گئے, بوڑھے ہیں, ماں مل گئی, باپ مل گیا, خدمت کرو, ان کا خیال رکھو, بیوی کو پر ان کو ترجیح دو. تیرا ماں, تیری ماں, تیرا باپ, انہوں نے تجھ کو جنا تھا, سب سے زیادہ تیری ذمہ داری ہے اپنے ماں باپ کا تو خیال رکھے. بد دعائیں نہ لینا, دکھی ماں کی زبان سے بد دعا نکل گئی, اللہ کی قسم رب رد نہیں کرے گا, دنیا کے اندر سزا بہت لے گا, دنیا کے اندر عذاب مل جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ بھائیوں ایک بات کی میں یہ وضاحت بھی کرتا چلا جاؤں, جہاں ماں باپ کی فرما برداری لازمی ہے, جہاں ماں باپ کا خیال رکھنا لازمی ہے, وہاں ماں باپ کی بھی تو کوئی ذمہ داری ہے کہ نہیں ہے. اگر ہم اولاد نیک ہوگی, تربیت ٹھیک کی ہوگی تو یہی اولاد ماں اور باپ کے مرنے کے بعد کیا کہے گی؟ رب اغفر لی والدیا والمؤمنین یوم یقوم الحساب. اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعائیں کرے گی, صدقہ کرے گی, اللہ کی راہ میں پیسے دے گی, غریبوں کو, یتیموں کو, مدارس کو, جہاد فی سبیل اللہ میں, تاکہ ہمارے ماں باپ کو ثواب ہو. تیری ذمہ داری ہے کہ تو اپنی اولاد کی تربیت صحیح کرے. کبھی اولاد کے اندر فرق نہ کیا کرو, بیٹا ہے بیٹی ہے فرق نہ کرو, مساوات کا نظام ہو, کبھی امتیاز نہ برتو. ایک پہ ظلم دوسرے کے ساتھ عدل اسلام اس کا حکم نہیں دیتا ہے. اولاد کے ساتھ اچھا سلوک کرو, اچھی تربیت کرو, ان کو دین کی تعلیم دو, اور دنیا کی تعلیم ماں باپ کی